बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मस्जिद नबवी में एक स्तून को स्तून हन्नाना कहा जाता है। लफ्ज़ हन्नाना के मानी चीखो पुकार करने वाले के हैं। मस्जिद नबवी के इस स्तून को हन्नाना कहने की वजह यह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में यहाँ एक खजूर का तना हुआ करता था। नमाज पढ़ने के बाद रसूल खुदा उस तने का सहारा लेकर मुसलमानों से खिताब किया करते थे। एक मोमिन खातून नमाज के लिए रोज़ाना मस्जिद में आती थी। एक दिन उस खातून ने हज़रत से कहा, या रसूल अल्लाह, आप बूढ़े हो चुके हैं और अब आप नमाज के बाद खड़े होकर खुतबा नहीं दे सकते। मेरा बेटा बढ़ई है, अगर इजाज़त दें तो वो आपके लिए मिंबर बना देगा और आप उस पर बैठकर खुतबा दिया करेंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी पेशकश कबूल फरमाई। औरत ने अपने बेटे से कहा कि वो हज़रत का मिंबर तैयार करे। उसने आपके लिए एक मिंबर बनाया जिसकी 3 सीढ़ियाँ थीं। वो बनाकर मस्जिद नबवी में ले आया और हज़रत के खुतबा की जगह पर उसे रख दिया। जब उस दिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग हुए तो आप मिंबर की तरफ तशरीफ़ लाए। जब आप मिंबर की तरफ जा रहे थे और उस खजूर के तने के करीब से गुजरे तो तने से रोने की आवाज़ बुलंद हुई, जिसे तमाम मुसलमानों ने सुना और उसके रोने से हज़रत खुद भी मुतासिर हुए। आपने उस तने को सीने से लगाया जिससे वो पुरसकून हो गया। फिर आपने उससे फरमाया, ऐ खजूर के तने, घबरा नहीं, मैंने तेरे मुतल्लिक़ खुदा से दरख्वास्त की है कि वो तुझे जन्नत का दरख्त बनाएगा। इसके बाद तना खामोश हो गया और उसके रोने की आवाज़ें रुक गईं। बयान किया जाता है कि वो तना बनी उमैया के अहद तक मस्जिद में बाकी रहा। औलाद मरवान के अहद हुकूमत में मस्जिद की तोसी की गई तो उसको काट कर फेंक दिया गया। एक मोमिना खातून 300 दिरहम की थैली लेकर नबी अकरम की खिदमत में हाजिर हुई। उसने वो रकम आपकी नज़र की और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ये दिरहम फ़ुक़रा में तकसीम कर दें। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर मौजूद एक सहाबी से फरमाया, इससे ये थैली ले लो और सोने के ये दिरहम ज़मीन पर रख दो। सहाबी ने वो थैली ली और ख़ातून के सामने उसे उंडेला तो उसमें से सोने के दिरहम ज़मीन पर गिरने लगे। जब ख़ातून ने यह मंज़र देखा तो वो हैरान रह गई और उसने कहा, या रसूल अल्लाह, मैं तो इस थैली में चांदी के दिरहम डालकर लाई थी, अब सोने के दिरहम इसमें से कैसे बरामद हुए? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ताज्जुब मत करो, मैंने कह दिया कि दिरहम सोने के हैं, अल्लाह ताला ने उन्हें सोने में तब्दील कर दिया। एक मर्तबा अबू जहल अपने एक यहूदी दोस्त को साथ लेकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और बड़ी बेहूदगी से कहा, मोहम्मद, तू कब तक हमारे खुदाओं के खिलाफ जसारत आमेज़ बातें करता रहेगा? अगर तूने अपनी नबूवत के दलाइलो मौजज़ात पेश ना किए तो हम तुझे कत्ल कर देंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कुछ तुम चाहते हो अनकरीब तुम्हें दिखाऊंगा। अबू जहल ने अपने यहूदी साथी से मशवरा किया कि बताओ मोहम्मद से किस तरह का मौजज़ा तलब करें जिसके पेश करने से ये आजिज़ आ जाए। यहूदी ने कहा, अगर तुमने ज़मीन पर मौजूद किसी चीज़ का मौजज़ा तलब किया तो वो अपने जादू के ज़ोर पर वो मौजज़ा तुम्हें दिखा देगा। तुम उससे आसमानी मौजज़ा तलब करो, क्योंकि आसमान पर जादू नहीं चल सकता। अबू जहल ने कहा, मोहम्मद, अगर चांद के 2 टुकड़े कर दे तो हम तुझ पर ईमान लाएंगे और तेरी बैत करेंगे। नबी करीम ने अबू जहल से वादा लिया। उसने आपसे पुख्ता वादा किया। इस गुफ्तगू के दौरान कुरैश के 14 सरकर्दा अफराद भी शरीक थे। उन्होंने भी आपसे यही वादा किया कि अगर आपने चांद के 2 हिस्से कर दिए तो हम सब आप पर ईमान ले आएंगे। उस वक्त जिब्रील अमीन खुदा की तरफ से आप पर नाजिल हुए और उन्होंने कहा कि अल्लाह कह रहा है कि हमने अफलाक व नजूम को आप किताबे कर दिया है, आप जब चाहेंगे वो आपके हुक्म की तामील करेंगे। अल्लाह का वादा सुनकर आप मुतमईन हो गए और आपने फरमाया कि जब चाँद मुकम्मल जवान होकर बदर कामिल की सूरत इख्तियार करेगा तो मैं उस रात ये मौजज़ा पेश करूँगा। अलगर्ज 14वीं की रात हुई। उस रात हस्बे वादा पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोहे अबू कबीस पर चढ़े। आपके साथ मुसलमानों की एक जमात थी
اور دوسری طرف سے ابو جہل اپنے یہودی دوست اور مشرکین کے گروہ کو لے کر آیا اور وہ بھی کوہ ابو قبیس پر بیٹھ گئے۔ معجزہ دکھانے سے قبل آپ نے ان سے دوبارہ عہد و پیمان لیا کہ اگر چاند کے 2 ٹکڑے ہو گئے تو وہ آپ کی نبوت پر ایمان لائیں گے۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی مبارک انگلی سے چاند کی طرف اشارہ کیا تو چاند 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ نصف حصہ اپنی جگہ پر رہا اور نصف حصہ کافی دور چلا گیا۔ جبل حراء ان دونوں حصوں کے درمیان دکھائی دے رہا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو جہل اور مشرکین سے کہا، کیا تمہیں چاند پھٹا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ لوگوں نے کہا، جی ہاں، یہ 2 نصف حصوں میں تقسیم ہو چکا ہے۔ اگر آپ نبی ہیں تو اشارہ کریں دونوں حصے یکجا ہو جائیں اور چاند اپنی پہلی حالت پر واپس آ جائے۔ آپ نے پھر انگلی کا اشارہ کیا تو دونوں ٹکڑے آپس میں مل گئے اور چاند ویسے دکھائی دینے لگا جیسے پہلے تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حاضرین سے کہا کہ اب تم اپنا وعدہ پورا کرو اور اسلام کا اعلان کرو۔ ان میں سے صرف ایک یہودی نے اسلام قبول کیا، باقی مشرکین اپنی ضد پر اڑے رہے۔ کفار و مشرکین کے مشترکہ لشکر کی یلغار روکنے کے لیے مسلمانوں نے مدینہ کے گرد خندق کھودنے کا فیصلہ کیا۔ اس وقت مسلمان غلہ کے لحاظ سے سخت تنگی میں مبتلا تھے۔ خندق کھودنے میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی صحابہ کے ساتھ شامل تھے اور ان سے بڑھ چڑھ کر آپ نے خندق کھودی تھی۔ خندق کھودی جا رہی تھی مگر حالت یہ تھی کہ 3 دن سے رسول خدا اور ان کے صحابہ نے کچھ نہیں کھایا تھا۔ حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں ایک بکری موجود تھی۔ جب انہوں نے دیکھا کہ رسول اکرم اور ان کے صحابہ بھوک سے بے تاب ہیں تو وہ آن حضرت کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے گھر میں ایک بکری موجود ہے، میں اس سے آپ کی دعوت کرنا چاہتا ہوں۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ میری دعوت قبول کریں اور میرے مہمان بنیں۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جابر، اکیلا میں مہمان بنوں یا میرے ساتھ سارے صحابہ بھی تمہارے مہمان بنیں؟ اب جابر آن حضرت سے یہ کیسے کہہ سکتے تھے کہ صرف آپ اکیلے ہی تشریف لائیں؟ انہوں نے سوچا کہ اگر آن حضرت بالفرض صحابہ کو ساتھ لائے بھی تو چند ہی افراد کو اپنے ساتھ لائیں گے، کیونکہ وہ سن چکے ہیں کہ بکری ایک ہے۔ حضرت جابر نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ اپنے صحابہ سمیت تشریف لائیں۔ اس وقت 700 افراد خندق کھودنے میں مصروف تھے۔ آن حضرت نے منادی کو بلا کر فرمایا کہ تم لوگوں میں اعلان کر دو کہ وہ جابر کے گھر چلیں اور وہاں چل کر کھانا کھائیں۔ حضرت جابر اپنے گھر آئے اور اپنی بیوی سے یہ سارا ماجرا بیان کیا اور کہا، اتنے زیادہ افراد کو ہم کیسے کھانا کھلا سکتے ہیں؟ بیوی نے کہا، کیا تم نے نبی کریم کو اپنی حیثیت سے آگاہ کیا تھا؟ جابر نے کہا، جی ہاں۔ بیوی نے کہا، پھر تمہیں فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، رسول خدا بہتر جانتے ہیں کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ الغرض جابر کی زوجہ نے گوشت پکایا اور اس میں شوربہ کچھ زیادہ ہی رکھا اور کچھ روٹیاں پکا لیں۔ دوپہر ڈلے آن حضرت سینکڑوں صحابہ کو لے کر حضرت جابر رضی اللہ عنہ کے مکان پر آئے۔ آپ حضرت جابر کے گھر میں داخل ہوئے جہاں تنور جل رہا تھا۔ آپ نے اس میں اپنا آب دہن ڈالا اور حضرت جابر کی زوجہ سے کہا کہ روٹیاں علی کے سپرد کر دو۔ حضرت جابر برتنوں میں شوربہ ڈالتے گئے اور رسول خدا برتن لے کر صحابہ کو دیتے گئے۔ خدا نے کھانے میں برکت عطا کی اور تمام صحابہ نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ جب 700 افراد سیر ہو کر روانہ ہوئے تو حضرت جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں نے ہانڈی میں جھانک کر دیکھا تو وہ جوں کی توں گوشت سے بری ہوئی تھی اور یوں محسوس ہوتا تھا کہ اس میں سے کسی کو بھی کچھ نہیں دیا گیا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔